अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। 9वें पारे का तर्जुमा और तफसीर चल रहा है, जिसके आगाज़ में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का तज़किरा पाक है, जिनको उनके कौम के सरदारों ने धमकी दी कि अगर आप तबलीग से, रुश्द व हिदायत के पैगाम से बाज ना आए तो हम आपको जला वतन कर देंगे। इस पे जनाब शुएब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, या अल्लाह हक़ के साथ फ़ैसला फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कौम समूद को नेस्त व नाबूद किया, उनका नामो निशान मिटा दिया। अगली आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अगर ये बस्ती वाले ईमान और तकवा को इख्तियार कर लेते तो फलाह इनकी थी, कामयाबी इनकी थी और फ़ायदा इन्हीं का था। जब इन्होंने हक़ को जुठला दिया तो फिर इन पे अजाब आ गया। इन बस्ती वालों से हम बेपरवाह नहीं हैं, दिन में या रात में जब चाहेंगे अजाब आएगा इनकी बदआमालियों की वजह से। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तसल्ली दी जा रही है, ये जो कुफ़ार मक्का आपकी मुखालफत करते हैं, आपको इज़ा पहुँचाते हैं, तो ए महबूब अलैहिस्सलाम आप इनसे परेशान ना हो, बल्कि जिस तरह पिछली कौमों को नेस्तो नबूद कर दिया गया अंबिया अलैहिमुस्सलाम की तौहीन की वजह से, बदआमालियों की वजह से, ए महबूब अगर ये आपको भी तकलीफ देंगे तो इनका भी अंजाम बद होगा और बहुत बुरा अंजाम होगा। 103 नंबर आयत में मूसा अलैहिस्सलाम की बेइज्जत का तज़किरा है और फ़िरौन के साथ आपके का मुकालमे का तज़किरा किया गया, और जो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वाज़ेह निशानियाँ अता फरमाई उनका तज़किरा है। फ़िरौन के दरबार के अंदर जो मुनाजरा है और आमना सामना होना है उसका तफसीलन ज़िक्र किया गया। फ़िरौन ने जादूगरों को जब बुला लिया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक का मौजज़ा देखा और आपका यद बैज़ा मुबारक को देखा, तो लोगों ने कहा ये तो जादू है, तो इसके मुकाबले में हम जादूगर इकट्ठे करेंगे। फ़िरौन ने सरकारी तौर पर बहुत बड़े जादूगरों को बुलाया और जादूगर फ़िरौन के दरबार में जमा हो जाते हैं। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म के साथ और अल्लाह की मशीयत और अल्लाह की मदद के साथ फ़िरौन के दरबार में खड़े हैं। हक़ अकेला भी हो तो गालिब आ जाता है। उन्होंने अपनी रस्सियों को फेंका, सांप बन जाती हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है अपना आसा मुबारक फेंकिए। मूसा अलैहिस्सलाम का आसा एक बहुत बड़ा अज़दहा बनता है जो तमाम सांपों को, अज़दहों को खा जाता है। ये जादूगरों ने देख के हक़ को पहचान लिया, लेकिन फ़िरौन ने नहीं पहचाना। उसका तकब्बुर, उसका किब्र उस पर गालिब आ गया। लेकिन वो जादूगर जिनको फ़िरौन ने खुद पाल रखा था, उन्होंने कहा हमारा जादू जब मगलूब हुआ है तो ये असल नहीं है, असल वो है जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो पावर है। तो वो क्या थी? वो अल्लाह की तरफ से दी हुई मदद और अल्लाह की रूहानियत की मदद थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम की ताकत को देखते हुए जादूगर तो मुसलमान हुए, फ़िरौन फिर भी मुसलमान ना हुआ। उसने कहा कि मैंने तुम्हें इतने सालों पाला है, मैं इस पर सजा दूंगा, तुम्हें फांसी पे लटका दूंगा। उन्होंने कहा अब हर चीज़ कबूल है, लेकिन दामन मूसा हम नहीं छोड़ेंगे। जिस चीज़ को हमने देख लिया है, हमारे सामने हिजाब उठ गया है, हमने रब की किबरियाई को देखा है और सच्चे मूसा अलैहिस्सलाम है, बाकी सब कुछ झूठ है। ये जो जादू है ये झूठ है। मूसा अलैहिस्सलाम के पास जादू का इल्म नहीं बल्कि अल्लाह की जनाब से इल्म हासिल है। तो ये इस वाक़े का तज़किरा तफसीलन 9वें पारे में जिक्र किया गया सूरतुल आराफ के अंदर। इसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें होनी शुरू हो जाती हैं। अगली आयत में 130 नंबर आयत में फ़िरौनियों पे कहत साली का तज़किरा आता है। वो कहते हैं जी हमारे लिए दुआ करें। अब सब इकट्ठे होकर मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए। अब होता ये था कि जब कोई अच्छा काम होता तो फ़िरौन कहता ये मेरी तरफ से है, और जब कोई बुरा आता तो उसकी निस्बत नाउज़ बिल्लाह कहता जी हमारे ऊपर मूसा और उनके हवारियों ने कुछ कर दिया या जादू कर दिया है। उनके ऊपर जो अजाब आए उनमें से चंद टिड्डियों का अजाब, जुओं का, मेंढक का और खून का अजाब तसलसल से आता रहा और उनकी तबाही मुकद्दर होती रही। फिर इकट्ठे होके आए हमारे लिए दुआ करें। तो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी बहुत नरम दिल होते हैं, रहम दिल होते हैं। दुआ की गई, उनका अजाब टल जाता है। उन्होंने कहा अगर अजाब टल गया तो हम ईमान ले आएंगे, लेकिन वो ईमान फिर ना लेके आए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें शुरू हो जाती हैं। फिर मूसा अलैहिस्सलाम को जिला वतन किया जाता है और आपके खिलाफ और आपके मानने वालों के खिलाफ साजिशें हुई। तो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से जब चले तो समुंदर में फ़िरौन और उनके लश्कर को तबाह व बर्बाद कर दिया जाता है और इबरत का निशान बना दिया जाता है। ये सारा तज़किरा इन आयात में है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे जलवागर होते हैं, अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं। 40 दिन अल्लाह की बारगाह में महव इबादत रहते हैं। आपको नबूवत और आपको किताब अता की जाती है। और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की ख़ास दुआ है जिसका तज़किरा किया गया, रब्बी आरिनी रब्बी आरिनी, या अल्लाह मैं तेरा दीदार करना चाहता हूँ। ये जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के क़ल्ब की ख़ास कैफियत है जो अल्लाह के हुज़ूर उन्होंने बार बार पेश की है।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خاص انداز میں اپنے نور کی خاص تجلی کو جناب موسیٰ علیہ السلام پہ ظاہر کیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اس تجلی میں گم ہو جاتے ہیں، اس کیفیت کو محسوس کرتے ہیں، ظاہری اثرات جسم پہ تو آتے ہیں لیکن باطن میں اس کے کمالات اپنے ہیں۔ آپ کا چہرہ مبارک روشن ہے اور منور ہو جاتا ہے اس تجلی کے دیکھنے کے بعد، اور ظاہری جسم پہ کچھ کیفیات آتی ہیں، اس کا تذکرہ بھی اس میں کیا جاتا ہے۔ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ جناب موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نور میں گم رہتے ہیں، اور یوں سمجھیے عام لفظوں میں جو ایک بندہ اللہ کی محبت اور اس کی خاص کیفیت میں آگے چلا جاتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام پہ بھی ایسی کیفیت آ جاتی ہیں۔ اور پھر جناب موسیٰ علیہ السلام سے کلیم اللہ کا خطاب دیا جاتا ہے، آپ کو تورات عطا کی جاتی ہے، نبوت کا منصب عطا کیا جاتا ہے۔ یہ تمام واقعات اس میں ہیں۔ پھر ہارون علیہ السلام کا تذکرہ ہے، ان کو پیچھے چھوڑ کے جاتے ہیں اور خود 40 دن قیام میں رہتے ہیں، اور پیچھے قوم کا گمراہ ہو جانا، اس کا تذکرہ، یہ سارا انہی آیات میں ذکر کیا گیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کو دعا کے کلمات، استغفار کے کلمات تعلیم کیے گئے، اس کا تذکرہ آتا ہے۔ پھر آگے چل کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان کیا گیا کہ آپ نبی امی ہیں، کہ دنیا میں کسی سے علم حاصل نہیں کیا، اللہ نے انہیں علم عطا کیا ہے، اور اللہ کی جناب سے وہ سب کچھ پڑھ کے سیکھ کے آئے ہیں۔ جو سکھانے آتا ہے وہ دنیا والوں کو دنیا سے سیکھا نہیں کرتا، بلکہ وہ استاد بن کے آئے ہیں، وہ سکھانے کے لیے آئے ہیں۔ حضور کی شان امی کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ اللہ نے اپنی جناب کرم سے، اپنے خاص کرم سے اپنے محبوب علیہ السلام کو تعلیم عطا فرمائی ہے۔ دنیا میں کوئی استاد حضور کا نہیں ہے، اگر کوئی ہے تو وہ اللہ کی ذات وعلا ہے۔ اللہ سے انہوں نے بلا واسطہ ہر علم میرے آقا نے خود سیکھا اور حاصل کیا ہے۔ اگلی آیات میں 160 نمبر آیت میں موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے ایک خاص معجزے کا، کہ آپ نے اپنا عصا مبارک پتھر پہ مارا، اس پتھر سے 12 چشمے نکلتے ہیں، اور 12 قبیلوں کا الگ الگ پانی کا اہتمام کیا جاتا ہے، وہاں سے وہ پانی حاصل کرتے ہیں۔ پھر آگے بنی اسرائیل والوں کی بددیانتی کا تذکرہ ہے۔ ایلا نامی ایک بستی میں قیام کیا، وہاں ان کو شکار سے منع کیا گیا تھا ہفتے کے دن، لیکن انہوں نے ہیلا کرتے ہوئے سمندر سے چھوٹے چھوٹے الگ سے گڑھے بنا لیے کہ مچھلیاں آزاد پھرتی تھیں تو وہ ان کا شکار کر لیا کرتے تھے۔ یہ اس کے اندر راز کیا ہے؟ صرف فقط پیغام یہ ہے کہ اللہ جو حکم دے اس کا ماننا لازم ہوتا ہے۔ اس میں بندہ جب حیل و حجت کرتا ہے تو پھر عذاب نازل ہوتا ہے، تباہی آتی ہے، اس کی نحوست ظاہر ہوتی ہے، اللہ کی ناراضگی آتی ہے، اللہ کا غیظ و غضب نازل ہوتا ہے۔ ان آیات و بینات میں ان کا تذکرہ ہے۔ 172 نمبر آیت میں شان الست کا تذکرہ ہے۔ وہ ایک عالم ارواح کا واقعہ بیان کیا گیا، جب اللہ نے تمام روحوں کو جمع کر کے پوچھا کہ تمہارا رب کون ہے، تو پھر جواب میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روایات میں یہی ملتا ہے کہ سب سے پہلے اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا، پھر حضور کی روح انور، روح اعظم کے برکت اور توسل سے انبیاء، مرسلین، اولیاء نے، پھر تمام مخلوقات نے اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا۔ یہ عالم ارواح کے ایک خاص واقعے کا تذکرہ بھی اس پارہ نمبر 9 میں ہی ذکر کیا گیا ہے۔ سورہ اعراف کے آخر میں ایک خاص مضمون بیان کیا جا رہا ہے، جب قرآن مجید پڑھا جائے تو غور سے سنو، خاموش رہو، اور تاکہ تم پہ رحم کیا جائے۔ صبح و شام اللہ کا ذکر کیا کرو، صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کیا کرو، اور دل میں اللہ کو یاد کیا کرو، غافلوں میں سے مت ہو جاؤ۔ یہ اللہ قرآن مجید کی شان کو بھی بیان کیا اور اللہ کے ذکر کی کثرت کو بیان کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔